बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, वाजिद बाबा अपने यूट्यूब चैनल वाजिद बाबा के साथ आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाजिर है। नाज़रीन, आपसे दरख्वास्त है कि आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। उसके अलावा बेल बटन को ऑन कर दें। कमेंट्स, बेतहाशा कमेंट्स आपके मुझे मिल रहे हैं, कुछ अच्छे हैं, कुछ अगेंस्ट हैं, क्योंकि जो वीलॉग्स हो रहे हैं वो इमूवेबल प्रॉपर्टी एक्ट पे, और आज भी मैं उसी पे कर रहा हूँ, वो ज़रूरी दें ताकि हमें पता चल सके। उसके अलावा नाज़रीन, आपसे दरख्वास्त है कि आप मेरे फेसबुक पेज वाजिद बाबा को भी फॉलो करें। नाज़रीन, यहाँ पे आज के दिन के हवाले से मैं सबसे अहम बात करना चाह रहा हूँ कि आज के दिन विंस्टन चर्चिल ने 1944 में 29 दिसंबर को, जब जंग अज़ीम दोम ख़त्म हुई, तो अपनी काबीना से पूछा, 4 चीज़ें पूछी। उसमें से एक चीज़ इंतहाई अहम थी, जो कि अदालतों के और इंसाफ के बारे में पूछी गई। उन्होंने क्या पूछा कि क्या हमारी अदालतें प्रॉपर काम कर रही हैं, लोगों को इंसाफ मुहैया कर रही हैं। काबीना ने कहा बिल्कुल मुहैया कर रही हैं। बात सिर्फ यहाँ पे बताने वाली ये है नाज़रीन कि अदलिया का एक मुकाम और एक निज़ाम है जिस पे कोई भी इन्फ्लुएंस नहीं कर सकता, उनको पार्शल नहीं किया जा सकता, और उनसे अपनी मंसूबाबंदी के तहत कोई भी काम नहीं लिया जा सकता। इसीलिए आज ये कौमें तरक्की की हुई हैं। अब मैं दूसरी बात यहाँ पे ये करना चाहूँगा कि ये जो इमूवेबल प्रॉपर्टी एक्ट है, इसको जो है सस्पेंड कर दिया गया, मुअत्तल कर दिया काबिल एहतराम चीफ़ जस्टिस आलिया नीलम साहिबा ने। ये मैं काबिल एहतराम चीफ़ जस्टिस आलिया नीलम साहिबा इसलिए कह रहा हूँ कि एक वीलॉगर हैं नून लीकर, वो इंतहाई ट्रोलिंग कर रहे हैं, और सिर्फ वो अदलिया पे नहीं, वो वकला पे भी बातें कर रहे हैं। और मैं तो उन्हें कहूँगा कि वो हैं खट्टा जी। और खट्टा जी जो है ना, खट्टा जी के बारे में मैं ये बात करना चाह रहा हूँ कि खट्टा जी, मैं तो यह सुनिया सी कि अल्लाह मियाँ गंजियां नूं नाखून नहीं देंदे, लेकिन इत्थे यह समझ आई कि यह गंजे नूं जिहड़ा है ना, अल्लाह ने ना अकल दी है और ना ही कोई माड़ी जिन्नी भी गैरत देती है। क्योंकि ये जो आपने वीलॉग्स पिछले चंद दिनों में किए हैं वकला बरादरी के हवाले से, वकला कम्युनिटी के हवाले से, और पाकिस्तान में अदलिया के हवाले से, आप ख़ुद तो अपना जजीरा ख़रीद के बाहर बैठे हैं, यहाँ पर आने की तकलीफ़ नहीं करते, और हुकूमत पाकिस्तान से जो मेरे ज़राए बता रहे हैं कि आपको तमगा इम्तियाज़ मिलता है, और वो सिर्फ इस चीज़ में मिलता है कि आप ट्रोलिंग करें बाहर बैठ के। आपका भी वक्त आ जाएगा कि आपको भी घसीट के लाया जाएगा, क्योंकि हमारी हुकूमत जो है, मोहसिन नकवी साहब जो हैं, वो बड़े मुतहरिक हैं। बाहर से जो ट्रोलिंग करते हैं ना, वो उनको पकड़ के ला रहे हैं। आप बात तो समझ के होंगे कि मैं किसकी बात कर रहा हूँ, किन की बात कर रहा हूँ। इन्होंने तो तूफ़ान बदतमीज़ी, तूफ़ान बादोबारा उठाया हुआ है कि इन्हें ये भी शर्म नहीं आती कि इनके जो ये वी लोग हैं, इनकी अपनी घर में बैठी माएँ बहनें भी सुन रही होती हैं। और ये जस्टिस काबिल एहतराम, मैं 2 दफ़ा 3 दफ़ा काबिल एहतराम जस्टिस आलिया नीलम साहिबा पे जिस तरह की गुफ्तगू कर रहे हैं, ये बिल्कुल इंतहाई अखलाक से गिरी हुई है। क्योंकि मैं अब खट्टा जी को एक और बात बता दूँ कि मैं आऊँगा, मैंने मेरे लास्ट वीलॉग पे एक मुझे कमेंट मिला है, कसूर से, कंगनपुर से कमेंट आया है। उसमें उन्होंने कहा जी डीसी कसूर ने मेरे ज़मीन पे कब्ज़ा करवा दिया, पटवारियों ने जाली रिपोर्टें बना के मुझे मेरे जो है ना ज़मीन से महरूम कर दिया, मेरे कब्ज़े से महरूम कर दिया। लेकिन मुझे खट्टा जी के हवाले से, जब मैंने इनके वीलॉग्स देखे सुने, तो मैं जब सोया ना रात को, तो मुझे ख्वाब आया खट्टा जी के हवाले से। और फिर मुझे पता क्या कहा गया कि खट्टा जी भी किसी फ़िरौन की जो है ना, वो बाकियात में से हैं। खट्टा जी जो है ना, वो ये जो इनकी ये बॉल्ड हेडेड, आई एम गोना टेल यू इन इंग्लिश एज वेल, मैं अपने अखलाक से या कानून से या किसी चीज़ से भी नीचे नहीं आना चाहता, लेकिन आप जैसे जो लोग हैं उनकी ट्रीटमेंट करना इंतहाई ज़रूरी है कानून के दायरे में रह के। तो मैंने एक ख्वाब देखा, उसमें खट्टा जी ना वो आगे, और उनके कुछ मसाइल भी मेरे सामने आए। ये भी पता चला कि इन कुछ लोगों को बवासीर होती है बग़ैर दांतों वाले मुंह में, इनके दांतों वाले मुंह में ढेर सारी बवासीर है। उसकी स्मेल जो ना, ये पूरी जो फ़ज़ा है ना पंजाब की, ये उसमें गंदगी फैला रहे हैं, अदलिया की फ़ज़ा में गंदगी फैला रहे हैं। उसके अलावा
میں اب کھٹا جی کے حوالے سے، اور مجھے یہ پتہ چلا کہ ان کا جو ایک پلاٹ ہے اور اس کے درمیان میں جو کھال ہے نا، اس پہ بھی کسی نے قبضہ کیا ہوا ہے، اور یہ بڑی کوشش کریں کہ ان کے اس کھال سے قبضہ جو ہے نا وہ چھوٹ جائے، لیکن ان کا قبضہ نہیں چھوٹا۔ کھٹا جی وہ قبضہ تہاڈا وکیلاں نے چھڑانا ہے، تسی گھبراؤ نہیں، وہ کوئی وکیل کو لاؤ گے، وہ دم کرے گا، پھر دم کرے گا، پھر ایک دم کرے گا، تو پھر وہ قبضہ چھٹنا، ادروائز تہاڈا قبضہ نہیں چھٹنا۔ اس لیے آپ اٹ از بی اے وائز، بی اے پراپر پرسن، اور تہذیب کے دائرے میں رہ کے سویلائز ہو کے آپ اپنے آپ کو دیکھیں۔ آپ روز ہی جو وی لوگ ہیں وکیلوں پہ، عدلیہ پہ، بی اے ہیومن، ڈونٹ بی اے سوشل اینیمل۔ اچھا، اب میں بات کروں گا اس قصور والی جو مجھے میرے کومنٹ آیا ہے۔ اب بات صرف یہاں پہ پھر میں وہی کروں گا کہ اگر کھٹا جی بھی تھوڑا صبر کر لیں، کیونکہ قابل احترام جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ نے جو سسپینڈ کیا ہے، سسپینڈ کر کے آرڈر کیا ہے کہ جو قبضے ڈی سی صاحب نے اپنے اختیارات سے تجاوز کرتے ہیں ان کی بھی پکڑ ہونی سارے ڈی سیوں کی، کیونکہ مس یوز آف اتھارٹی نہیں قابل قبول قانون کے دائرے میں۔ اور انہوں نے ساتھ جو ہے، میں ابھی ان پہ باتیں نہیں کروں گا، انہوں نے ساتھ ایک بینچ بنانے کی، فل بینچ بنانے کی جو ہے نا آرڈر ڈائریکشن دے دی ہے۔ آپ تھوڑا صبر کریں، بینچ بننے دیں، لیٹس سی، آپ اپنا کام کریں، عدلیہ کو اپنا کام کرنے دیں، جو ہے نا آپے سے باہر مت جائیں۔ اس لیے اب وہ جو قصور والی بات میں آپ کو کہہ رہا تھا، میں صرف ادھر آؤں گا اور یہ بات کروں گا کہ پٹواری خود ہی جعلی رپورٹیں بناتے ہیں، جعلی رپٹ قبضہ بناتے ہیں، دخل وارنٹ جعلی بناتے ہیں، اور انتقالات بھی جعلی چڑھاتے ہیں۔ ان سے آپ جو مرضی کام کروا لیں، اور آپ نے انہیں سرپنچ بنا دیا، انہیں جج بنا دیا۔ قانون یہ بالکل نہیں کہتا، قانون ہمیشہ کہتا ہے جو ونسٹن چرچل نے کہا کہ آپ قانون کو ڈور سٹیپ پہ پہنچائیں اور قانون کو ایک دائرہ کار میں رہ کے۔ اور ہاؤ از اٹ پاسبل کہ جب ٹریبیونل ابھی تشکیل نہیں دیے تھے تو کیسے ان کمیٹیز نے کام کرنا شروع کر دیا؟ کس طرح، کس کے لیے، کس کے کہنے پہ؟ یہ ممکن نہیں کہ آپ جب تک اس آرڈیننس کی امپلیمنٹیشن پوری نہ ہو جائے، اس آرڈیننس کے تحت اگر وہ ٹریبیونل نہ بن جائیں، اگر ٹریبیونل بن جاتے پراپر، کیونکہ یہ 90 ڈیز کا تو کہا گیا تھا کہ 90 دن میں آپ نے یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ اگر کسی کمیٹی کے پاس آ جائے، لیکن وہاں کوئی جوڈیشل مائنڈ بیٹھا ہی نہیں ہوا، ہاؤ ہی از گونا ڈیسائیڈ جو کوئی اپلیکیشن آئے گی تو کیسے؟ اتنے کو 250-300 پٹیشنیں، ریٹیں جو ہیں ہائی کورٹ میں آ چکی ہوئی ہیں اب تک، اور وہ کنہوں نے کی ہیں؟ وہ وکلا نے نہیں کی، وہ عام بندوں نے کی ہے، کیونکہ عام بندوں کے رائٹس انفرنج ہوئے۔ جیسے کہ یہ میسج میں نے آپ کو کہا کہ قصور میں کنگن پور سے ایک بندہ ہے، ڈی سی قصور نے اس کی زمین اس سے زبردستی چھین لیا ہے۔ دس از ریئلی کنڈیمنیبل۔ میں نے اپنا نمبر ان کے کمنٹ باکس میں انہوں نے سے مانگا، میں نے ڈراپ کر دیا ہے، اور ان کے حوالے سے قانون حرکت میں آئے گا۔ کھٹا جی آپ تھوڑا سا تحمل کا اور بردباری کا مظاہرہ کریں، ادروائز مجھے تو ایسا ہی لگ رہا ہے کہ آپ بھی کسی ٹارے کی پیداوار ہیں۔ ناظرین اپنا خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔